क्या हम वापस इसराइल को हिट कर सकते हैं? हम कैसे हिट करेंगे इसराइल को? वेपन से जंग नहीं लड़ी जाती। हमें ये नहीं देखना कि वेपन आएंगे कितने। इस तरह तो इसराइल के भेजे हुए ड्रोन भी पाकिस्तान में दाखिल हो गए थे, तो एंड पे क्या हुआ? हमारे पास जो है वो इसराइल पहुंच सकता है। ये ब्लीडिंग होती है जो आपने दुश्मन से करानी होती है, या प्रोहिबिटिव प्राइस जिसको मैं कह रहा हूं। किन किन मुल्कों की एयर स्पेस उसको चाहिए होगी पाकिस्तान पहुंचने के? नहीं, जरूरी नहीं है ईरान की एयर स्पेस यूज करें। आप नक्शा खोलेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि ईरान की अवॉइड भी हो सकती है। तो पाकिस्तान ने ये नहीं कहना कि करारदाद पास होनी चाहिए, हिट बैक करेगा। दो ही मुल्क का खतरा था ना, आप बता दें, इंडिया का और इसराइल का। दोनों में हिम्मत नहीं हुई, तो हमारा तो अल्हम्दुलिल्लाह किसी पे डिपेंडेंट नहीं है। मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूं कि वेपन से जंग नहीं लड़ी जाती स्टैंड लोन के। वेपन है हमारे पास, वो तो 36 राफेल भी थे हिंदुस्तान के पास। हमारे पास तो एक स्क्वाड्रन है, J-10 15 स्क्वाड्रन, जो J-10C का था। आधे जहाज हैं ऑलमोस्ट उससे। तो फिर क्या हुआ? उन जहाजों ने क्या किया? कैपेसिटी से नहीं, सिर्फ कैपेसिटी जब तक आपका रिजॉल्व पीछे बैक ना करे और दुश्मन को ये पता हो कि उसने कीमत क्या देनी है। यानी कि आपको हाइपोथाइज करना पड़ता है कि दुश्मन क्या करेगा। दो दो तीन तीन हाइपोथेसिस बनते हैं मुजम्मिल साहब, उस पर रिस्पॉन्ड होता है। हमें ये नहीं देखना कि वेपन आएंगे कितने। इस तरह तो इसराइल के भेजे हुए ड्रोन भी पाकिस्तान में दाखिल हो गए थे, तो एंड पे क्या हुआ? 10 तारीख को क्या हुआ जो रिजॉल्व पाक फिजाइया ने किया और हिट बैक किया? ये होती है जो 10 तारीख को 34 टारगेट को हिट करें, 16 एयर बेसिस को हिट कर दें, उनके कांडला का फ्यूल जल रहा हो कई दिन तक आपका, और बरनाला का जो उनका कमांड एंड कंट्रोल सेंटर वो आज तक भी डाउन है। मैं आपको कंफर्म कर सकता हूं, आज तक वो रिकवर नहीं हो सका। ये ब्लीडिंग होती है जो आपने दुश्मन से करानी होती है, या प्रोहिबिटिव प्राइस जिसको मैं कह रहा हूं। दुश्मन जब ये पर क्या समझता है कि मैं क्या ये कीमत नहीं दे सकता तो पर क्या जी। हम वापस इसराइल को हिट कर सकते हैं? हम कैसे हिट करेंगे इसराइल को? आपने ईरान की मिसाल दी कि उसके ड्रोन्स पहुंच गए। हमारा क्या इसराइल को हिट कर सकता है? ये मेरा ख्याल है अभी थोड़ा सा अर्ली है, बट मैं सिर्फ मैंने रिजॉल्व तक रुक जाऊं तो ज्यादा बेहतर है। टैक्टिक्स नहीं। मेरे पास है। टैक्टिक्स मेरे पास है भी नहीं कि फलां जहाज जाएगा, फलां बम लोड करेगा, फलां मिसाइल जाएगा, वो सरफेस टू एयर हमारा फलाना। ये अभी मेरे पास ना, तो जाहिर है मेरे पास वॉर प्लान्स हैं कोई। लेकिन ये मैं आपको श्योर कर सकता हूं कि हमारी कैपेसिटी भी है और रिजॉल्व भी है। मेरा ख्याल है लोगों को यहीं तक नहीं, समझने में लोगों को शायद इतना तो दिलचस्पी। हौसला होना चाहिए कि हमारे पास जो है वो इसराइल पहुंच सकता है। सर आप इंटरनेट करें, आपके पास जितने वेपन्स आएंगे फिर उनकी मिक्स एंड मैच होगी। देखिए मैं तो रिटायर्ड ऑफिसर हूं ना, मेरे पास वॉर प्लान्स का एक्सेस नहीं है ना हमारा वॉर। और अगर इसराइल के खिलाफ हो भी तो वो आई एम श्योर आर्म ऑफिसर्स को भी नहीं पता होगा कि हमने ये वाला वेपन्स करना है। वो तो टॉप लीडरशिप जानती है। मैं जो कैपेसिटी पाक फिजाइया की, आर्म फोर्सेस की, पाकिस्तान आर्मी की जानता हूं, हमारे मिसाइल फोर्स जो रॉकेट फोर्स बड़ी जबरदस्त वजूद में आई है, इसकी कैपेसिटी को जो जानता हूं, तो लेट इट बी वेरी क्लियर कि बड़ी प्रोहिबिटिव प्राइस होगी इंशाल्लाह ताला, और वही रोके हुए है बाय द वे। मुजम्मिल साहब, आखिरी बात इस सवाल के जवाब में मैं ये कहना चाहता हूँ। न्यूक्लियर, मैं कई दफा कह चुका हूँ चैनल पर, क्योंकि आपके व्यूअर्स के सामने शायद ना कही हो। मैं एज ए यंग ऑफिसर कौटा न्यूक्लियर प्लांट पर मेरी ड्यूटी रही कई साल तक। हमने उस न्यूक्लियर प्लांट को डिफेंड करना था एरियल स्ट्राइक से। दो ही मुल्क का खतरा था ना, आप बता दें, इंडिया का और इसराइल का। तो दोनों में हिम्मत नहीं हुई। मैं प्राइड के साथ नहीं कह रहा, मैं ह्यूमिलिटी के साथ कह रहा हूं, अल्लाह ताला का शुक्र बजा लाता हूं। और क्यों नहीं हिम्मत हुई? सिर्फ प्रोहिबिटिव प्राइस की वजह से, कि पता था कि अगर हमने मारा तो पाकिस्तान ने ये नहीं कहना कि करारदाद पास होनी चाहिए, हिट बैक करेगा। किस तरीके से करना है, आई थिंक रेस्ट एश्योर्ड लोगों को इत्मीनान से रहने दे, बजाय इस बहस में पढ़ने के कि फलां मिसाइल खालिद चिश्ती कह रहा है चलाना है, लेकिन फलां मिसाइल तो चलाया ही कोई नहीं है। तो मिसाइलों में ना पड़े, प्रोहिबिटिव प्राइस इंशाल्लाह बहुत होगी। और एक ये भी राय है कि जी अगर इसराइल ने हमला किया तो इंडिया इसराइल के साथ होगा और ये टू वे स्ट्राइक हो जाएगी पाकिस्तान के ऊपर। ये तो 40 साल से केमिस्ट्री चल रही है, वो मेरे लिए तो कोई सरप्राइज नहीं होगा। न्यूक्लियर जब हमला होना था उस वक्त भी हम ये पॉसिबिलिटी देख रहे थे कि या इसराइल डायरेक्ट आएगा या इंडिया के थ्रू जॉइंट वेंचर करके हो सकता है एक फॉर्मेशन बन के आए। और अभी ड्रोन ने आपको इतने सालों बाद फिर साबित कर दिया कि ड्रोन कहां से आ रहे थे और किसने, कौन चला रहा था वो। तो ये कोई हमदर्दी इसराइल को कभी भी हमारे साथ नहीं रही। अगर वो कर सकता तो कर गुजरता, मैं कहना ये चाह रहा हूं। और किन किन मुल्कों की एयर स्पेस उसको चाहिए होगी पाकिस्तान पहुंचने के लिए? नक्शा सामने है, जो जो ईरान तक चाहिए अगले नेबर मुल्क हमें। तो उन सब ने तो फिर ईरान तक आने की इजाजत दी ना, तो फिर हम हमारे तक आने के लिए ईरान की एयर स्पेस भी यूज करेगा। नहीं, जरूरी नहीं है ईरान की एयर स्पेस यूज करें। आप नक्शा खोलेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि ईरान की अवॉइड भी हो सकती है। और हम्म। फिर देखना ये होता है मुजम्मिल साहब कि किस मुल्क की हम, मैं आपके व्यूअर्स को कहीं बोर ना कर दूं एक ही बात रिपीट करके। देखिए, हमने देखना ये होता है कि कैपेसिटी टू फाइट बैक और फिर रिजॉल्व रिमोट किसके हाथ में है। अभी जिन मुल्कों ने कतर पर फैसिलिटेट किया होगा, तो हम्म। क्या उनको नहीं पता लगा? दोनों बातें अफसोसनाक हैं। अगर उनको नहीं पता लगा तब भी अफसोसनाक है, एग्री करेंगे आप? और अगर उनको पता था और जाने दिया तब भी अफसोसनाक है। आप मेरा ख्याल इत्तेफाक करेंगे ऐसे।
تو اگر ملک آنے دے رہے ہیں تب بھی بدقسمتی ہے اس مسلم امہ کی جس کو ہم کہتے رہتے ہیں، اور اگر ان کو پتہ ہی نہیں لگنے دیا گیا، ان کے اپنے ریڈار بند کر کے ان کا کہا گزر جاؤ، تو وہ بھی اتنا ہی افسوسناک ہے۔ تو یہ تو ہو رہا ہے نا، ایران کا پر جب حملہ ہوتا تھا، چلے کوئکلی آپ کو ریفریش کرتے چلیں، جب ایران پر حملہ ہوتا تھا تو وہی عراق اور سیریا اور ان کے بارڈر سے گزر کر ایران حملہ آور ہوتا تھا اسرائیل۔ تو جب ایران سے میزائل جاتا تھا تو وہ کہاں کہاں سے انٹرسیپٹ نہیں ہوتا تھا؟ پرشین گلف سے امریکن کھڑے ہیں، ایران عراق کے اوپر سے امریکن میزائل ایئر ڈیفنس تھا، ریڈ سی کے اوپر امریکن انفلوئنس، پھر رستے میں جتنے آئرن سلنگ 1 اور سلنگ 2 اور آئرن ڈوم اور سارا کچھ تو تھا، ایرو 1 2 3 اسرائیل کا پھر بھی پہنچتا تھا، اور جو اسرائیل کو سمندر لگتا ہے دوسری طرف میڈیٹیرین، وہاں سے بھی ڈیفنس ہوتا تھا۔ تو اتنے ہونے کے باوجود اسرائیل پہنچا دیتا تھا، اور وہی انہی ملکوں سے شوٹ ڈاؤن ہو رہے تھے جن کے ملکوں سے اڑ کر ایران کی طرف آتا تھا تو کمفرٹیبلی آ جاتا تھا۔ تو دیکھیے، ایک آخری بات اس سوال کے جواب میں عرض کرتا چلوں، آپ نے دنیا کو گلا کر کے نہیں زندہ رہنا ہوتا، آپ نے اپنی کیپیسٹی اور ریزولو سے زندہ رہنا ہوتا ہے۔ اب دنیا کو گلا کر کے قطر کہہ رہا ہے ود ڈیو ریسپیکٹ کہ ہمیں وقت پہ نہیں بتایا، تو وقت پہ کون بتاتا ہے آپ کو؟ اگر ان کو سوٹ کرے گا، ان کو جیسے کہنا نا ان کے وار اسٹریٹجی کے اندر فٹ بیٹھے گا تو آپ کو بتا دیں گے، ورنہ کال لیٹ ملے گی، تھوڑی سی لیٹ پہنچے گی، بتا تو دیا تھا لیکن کال ملانے والوں نے لیٹ کر دیا، تو اس طرح کا چلتا ہے۔ یہ بھی ایک سوال ہے کہ کیا عربوں کا جو امریکہ پہ ڈپینڈنس ہے فار ڈیفense، اس واقعے کے بعد وہ کم ہوگی، اور کہتے ہیں ترکی اور پاکستان کے لیے سپیس پیدا ہوگی، ہم عرب ڈیفense سسٹم میں اپنے ان روڈز بنا سکتے ہیں، ٹرکی اور پاکستان مل کر، اور ان کی ڈیپینڈنس وہ ہم پر زیادہ ریلائی کر سکتے ہیں ایز کمپیئر ٹو یو ایس۔ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں؟ مزمل صاحب، کامن سینس تو یہی کہتی ہے، بٹ پھر جب جواب مجھے پورا مانگیں گے تو پھر میں کہوں گا کہ اس وقت سٹیک ان کے امریکہ پر اور ویسٹ پر کتنے ہیں وہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ان کے ایسٹس ہیں، ان کے بینک بیلنس ہیں، ان کے ریونیوز ہیں، اور ملٹری ٹیکنالوجی ہارڈ ویئر جو وہ آپریٹ کر رہے ہیں اس کی ڈیپینڈنسی امریکہ پر کتنی ہے یا دوسرے ویسٹ ملکوں پر کتنی ہے؟ آیا وہ نکل سکیں گے ان کے پروں کے نیچے سے؟ فیصلہ تو انہوں نے کرنا ہے۔ ترکی کی کیپیسٹی انتہائی قابل تعریف ہے، ملٹری ہارڈ ویئر میں، ویپنز میں، ہمیں انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا، کولیبریٹ کیا پاکستان کے ساتھ، تو بہت زبردست ٹیکنالوجی ہے، کوئی شک نہیں ہے، لیکن کوئی نکل سکتا ہے ان کے پروں سے؟ تو دیکھنا پڑے گا۔ وش لسٹ بہت اچھی بات ہے، ڈیزائربل بہت بڑی بات ہے، ہائیلی ریکمینڈڈ ہے، ایز اے اسٹوڈنٹ آف ملٹری اسٹریٹجی میں ان سے کہوں گا کہ ریکمینڈڈ ہے ہائیلی کہ آپ نکل آئیں، لیکن وہ سٹیک کتنے ہیں ان کے ساتھ، اور آیا وہ پریشر برداشت کر سکیں گے؟ اور آسانی کرنے کے لیے میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ چائنا تیل لے رہا ہے روس سے، چائنا کو کوئی امریکہ نے پریشر خاص نہیں ڈال سکا۔ انڈیا بہت زیادہ بزنس کرتا ہے، 150 بلین کی اس کی ٹریڈ ہے، جس میں سے $30 بلین انڈیا کے حق میں ہے، اس کے باوجود امریکہ اس کو ٹویسٹ کر رہا ہے، لیکن دیکھیں اس طرح نہیں منوا سکا۔ تو میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ چھوٹے ملک، خاص طور پہ قطر ہو، یمن ہو، سیریا ہو، لیبیا ہو، عراق ہو، جارڈن ہو، آیا ان کی ورتھ ہے کہ امریکہ کا پریشر لے سکیں؟ جب امریکہ کہے گا کہ نہیں آپ نے الائنس چینج نہیں کرنا، یہ تو سوچنے سے بھی پہلے ان کو خبر ہو جائے گی مزمل صاحب، ہم اس دنیا میں آج کل رہتے ہیں، نہیں، پر ان آپ کو دیکھیں خبر ہو۔ نا، یہ تھریٹ ٹو آل عربز ہے نا، لوگ سعودی عرب کی طرف دیکھ رہے ہیں، پھر ایک جی سی سی کا آپس میں ہے، عرب سمٹ ہو رہی ہے 14 کل وہاں، تو کوئی بڑے فیصلے آپ کو متوقع نظر نہیں آ رہے؟ نہیں، مجھے نہیں آ رہے جی، کل والی میں تو نہیں آ رہے، آنے والے وقتوں میں اگر کوئی ریئلائزیشن ہو جائے اور اس کا آؤٹ کم ہو